बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जायका विद रेहाना एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, एक नई डिश के साथ, एक नई रेसिपी के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी बनाई हुई रेसिपीज पसंद आ रही होंगी। आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करूँगी उसका नाम है चिकन फ्राई राइस और साथ में चिकन मंचूरियन और चिकन ड्राई चिली, जिसके लिए मैंने ली हैं 5 अदद शिमला मिर्च। ये आप साइज़ देख सकते हैं। 2 अदद मैंने ली है बंद गोभी, साथ में 4 अदद हैं गाजर। बंद गोभी और ये वेजिटेबल्स जो हैं और एग हैं, ये जाएंगे चिकन फ्राइड राइस में। साथ में मैंने लिया है 1.5 किलो बोनलेस, इसके जो बच गए थे पीसेस उसके हम लोग सूप निकाल लेंगे। साथ में मैंने लिया है मैदा। ड्राई चिली के लिए मैंने ली है चिली और मैंने लिया है लहसुन। साथ में जाएगी काली मिर्च, चिकन क्यूब्स, चिली फ्लिक्स और साथ में हम लोगों ने ली है चीनी। और चावल मैंने पहले से ही भिगो के रख लिए थे। चावल मैंने लिए हैं 4 गिलास, तकरीबन 1 किलो 1 गिलास। साथ में कॉर्नफ्लोर है, केचप है, ऑयल है और सॉसेज हैं, सोया सॉस, चिली सॉस और सिरका। चलें अब हम कटिंग कर लेते हैं सब्जियों की। सब्जियों की कटिंग करके मैंने क्यूब्स की शक्ल में रख ली है। अब चूल्हे की फ्लेम को हम ऑन करते हैं और हम लोग सूप निकाल लेते हैं चिकन ड्राई चिली के लिए। 2 जवे मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिए हैं और इसमें विंग्स वगैरह वो शामिल कर रही हूँ। अब इसके अंदर मैं 2 गिलास पानी शामिल करूँगी। साथ में इसके जाएगा आधी चम्मच नमक और अब मैं इसको 5 मिनट के लिए वेट को बंद करके दूसरे चूल्हे पे रख दूंगी। चलें अब हम चावल बॉईल कर लेते हैं। उसके लिए मैंने चूल्हे के ऊपर देचके को चढ़ा दिया है और इसके अंदर अब मैं पानी डाल रही हूँ। तकरीबन मैंने 1.5 लीटर इसके अंदर पानी गया है। उसके अंदर मैंने शामिल किया है सिरका और नमक, जो चावल बॉईल करने के लिए हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। आप देख लें चावल में आपने कितना नमक डालना है, वो आप अपने चावलों के हिसाब से डालिएगा। चावल जो मैंने भिगो के रखे थे अब इसके अंदर वो शामिल किए हैं। चलें अब हम चिकन ड्राई चिली की मेथड तैयार कर लेते हैं। एक बाउल लिया है, उसमें मैंने चिकन डाला है। उसके ऊपर मैंने मैदा डाल रही हूँ 1 चम्मच, 2 चम्मच। अब इसके अंदर जाएगा कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर भी तकरीबन हम लोगों ने 2 से 2.5 चम्मच ली हैं। अब इसके अंदर जाएगा नमक, साथ में जाएगा सोया सॉस 2 चम्मच, 3 चम्मच, 3 चम्मच मैंने सोया सॉस डाला है। अब इसके अंदर जाएगा अंडा। तकरीबन मैंने इसके अंदर लिया है 1 अंडा। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स 2 चम्मच। अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं हाथ की मदद से अच्छी तरह से, ताकि हमारे चिकन के अंदर मसाला जज्ब हो जाए। अब इसको हम लोग रेस्ट पे छोड़ देंगे तकरीबन आधा घंटा। चावल हमारे बॉईल हो चुके हैं। चूल्हे की फ्लेम को हमने फिर से ऑन कर लिया है और कढ़ाई को हम लोगों ने चूल्हे पे रख दिया है। अब इसके अंदर हम चिकन मंचूरियन की तैयारी करते हैं और चिकन बीच में डालते हैं। चिकन हम लोगों ने डाल के इसको फ्राई करना स्टार्ट कर दिया है। अब इसके अंदर हम नमक डालेंगे। नमक बार बार जाएगा, आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि कितना नमक इस्तेमाल किया है। 1 लहसुन की पूरी तूरी को मैंने चॉप करके वो इसके अंदर शामिल किया है। अब मैं डाल रही हूँ चिली सॉस, अब डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स 1 चम्मच और आधी चम्मच और 1.5 चम्मच टोटल डाली है मैंने। इसके अंदर जा रही है चीनी 2 चम्मच, 3 चम्मच और 4 चम्मच, 4 चम्मच चीनी शामिल की है। अब इसके अंदर जा रही है काली मिर्च 1 चम्मच। साथ आप देख सकते हैं पानी इसके अंदर शामिल करूँगी। ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब इसको हम लोग थोड़ी देर के लिए बॉयल आते ही इसके अंदर हम लोगों ने सब्ज़ मिर्चें डालनी हैं जो हम लोगों ने चॉप करके रखी थी। अब इसके अंदर हम लोग कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं ताकि हमारा मंचूरियन थिक हो जाए। साथ साथ कॉर्नफ्लोर डालते टाइम इसको हिलाते रहना है ताकि इसके अंदर जो है लम्स ना हो। ये देखिए हमारा माशाल्लाह से चिकन मंचूरियन तैयार हो चुका है। कितना खूबसूरत टेक्सचर आ गया इसका और थिक भी हो चुका है। ये अब हम लोग एग फ्राइड राइस के लिए एग लिए हैं मैंने 5 अदद। इसके अंदर मैंने डाला है हस्बे ज़ायका नमक और साथ में मैंने डाला है ब्लैक पेपर। अब इसको हम लोग फ्राई कर लेते हैं।
مزے کی بات یہ ہے چائنیز میں تقریباً آئل بہت کم استعمال ہوتا ہے۔ یہ ہمارا ایگ فرائیڈ رائس کے لیے ایگ تیار ہو چکا ہے۔ پھر سے ہم لوگوں نے چولہے پہ دیچکے کو چڑھا دیا ہے۔ اب اس کے اندر ہم آئل ڈالیں گے۔ اب اس کے اندر ہم لوگ ڈالیں گے گاجر جو ہم لوگوں نے کٹنگ کر کے رکھی تھی۔ اس کو تھوڑا سا فرائی کرنے کے بعد اس کے اندر ہم شامل کریں گے شملہ مرچ، وہ بھی میں نے کیوبز میں ہی کاٹی ہیں۔ اب اس کے اندر میں ڈال رہی ہوں بند گوبھی۔ ان سب کو ہم لوگوں نے ہلکا ہلکا سا فرائی کرنا ہے۔ اب اس کے اندر جائے گا چکن کیوبز۔ چکن کیوبز میں نے اس لیے شامل کیا ہے کیونکہ میرے پاس چکن پاؤڈر نہیں تھا، اس لیے میں نے چکن کیوبز استعمال کیا ہے۔ چائنیز نمک پہ بین ہے، ہم لوگ اس لیے جو ہے چائنیز نمک استعمال نہیں کرتے۔ اب اس کے اندر میں نے ڈالا ہے 1 چمچ دھڑا مرچ، ساتھ میں نے 1 چمچ کالی مرچ۔ اب اس کے اندر جا رہا ہے سویا ساس۔ اب اس کے اندر جائے گا نمک۔ انڈے کو ہم لوگ کیوبز کی شکل میں ہی کاٹیں گے، ہم لوگ کٹنگ کر کے آپ دیکھ لیں۔ اب اس کے اندر ہم لوگ یہ شامل کریں گے۔ پھر سے ہم اس کے اندر ڈالیں گے کالی مرچ، بلیک پیپر 2 چمچ۔ اب ہم لوگ اپنی چاولوں کی تہہ دیں گے جو ہم لوگوں نے بوائل کر کے رکھ لیے تھے۔ چاولوں کی تہہ دینے کے بعد ہم لوگ اس کو پھر دم دے دیں گے۔ کچھ ویجیٹیبل میں نے پہلے نکال کے رکھ لی تھی تاکہ چاولوں کے اوپر ہم لوگ ڈال سکیں۔ اب پھر سے چاولوں کی تہہ دی ہے۔ یہ میں نے ہرا پیاز ڈالا ہے چاپ کر کے، یہ میں نے اپنے گھر میں لگایا ہوا ہے وہ استعمال کیا ہے۔ اب ساتھ میں ہم لوگ اس میں سویا ساس ڈال رہے ہیں۔ اب ساتھ ہی اس کے اندر کالی مرچ جائے گی۔ اب چاولوں کو ہم لوگ دم دینے لگے ہیں توا رکھ کے تاکہ ہم لوگ دم دے دیں۔ ماشاءاللہ سے ہمارے ایگ فرائیڈ رائس ریڈی ہو چکے ہیں، زبردست۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت مکس کرنے کے بعد کلر آیا ہے۔ یہ ہمارا چکن منچورین یہ بھی ریڈی ہو چکا ہے۔ چلیں اب ہم چلتے ہیں چکن ڈرائی چلی کی طرف۔ فرائی پین میں نے آئل ڈال دیا ہے۔ اب اس کے اندر ہم جو چکن ہم لوگوں نے پہلے میرینیٹ کر کے رکھا تھا چکن ڈرائی چلی کے لیے، اب وہ ہم لوگ فرائی کریں گے۔ فرائی کر رہے ہیں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے کلر کتنا خوبصورت آ رہا ہے۔ میری کوشش یہی ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے اچھی اچھی ریسیپیز لے کے آؤں، آپ بھی لائک کیا کریں۔ چلیں جی، چکن ہمارا فرائی ہو چکا ہے۔ باقی جو آئل تھا اس کے اندر ہم لوگوں نے لہسن اور ادرک جو ہے وہ چاپ کر کے ہم نے ڈالی ہے۔ اب اس کے اندر ہم لوگ جو ہے گرین چلی جو ہے کٹ لگا کے وہ شامل کی ہے۔ یہ تھوڑی سی فرائی ہوں، اس کے اندر ہم لوگوں نے جو چکن نکالا تھا فرائی کر کے وہ شامل کریں گے۔ ساتھ میں ہم لوگوں نے ادرک کو لمبے لمبے سلائسز میں کاٹا ہوا تھا، کرش کیا ہوا تھا، وہ ڈالیں گے۔ اب اس کے اندر ہم لوگوں نے کالی مرچ شامل کی ہے، بلیک پیپر۔ اب یہ جا رہا ہے سویا ساس، اس کو مکس کرنا ہے جلدی جلدی۔ اب ہم لوگوں نے ڈال دیا ہے کیچپ۔ زبردست، کتنا خوبصورت کلر آ رہا ہے۔ اب اس کے اندر ہم لوگ پتہ ہے کیا چیز شامل کریں گے؟ نمک۔ نمک ایڈ کرنے کے بعد ہم لوگوں نے جو سوپ نکالا تھا چکن کا وہ اس کے اندر ڈالیں گے تاکہ اس کے اندر تھوڑی سی سافٹنیس آ جائے۔ جو ڈرائی چلی ہے اس میں تھوڑی تھوڑی سافٹنیس ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ سے ہمارا چکن ڈرائی چلی اور ساتھ میں چکن منچورین اور ایگ فرائیڈ رائس ریڈی ہو چکے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہو تو پلیز لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔